कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे मुक़द्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 7वां बाब है, 7वीं आयत से 12वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे मुक़द्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 7वां बाब 7वीं आयत से 12वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में ऐसा कौन सा आदमी है कि अगर उसका बेटा उससे रोटी मांगे तो वो उससे पत्थर दे, या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे? बस जबकि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीजें क्यों ना देगा? बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरेत और नबियों की तालीम यही है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। कलाम मुक़द्दस का यह हिस्सा जो अभी हमारे सामने तिलावत किया गया है, पहाड़ी वाज में से लिया गया है, और 5वें बाब से आगाज करके अभी हम 7वें बाब यानी आखिरी बाब में दाखिल हो चुके हैं, और जल्द ही इसको हम मुकम्मल कर लेंगे। यहां पहाड़ी वाज चूंकि ईमानदारों का जो मयार है उस मयार को बयान करता है। फकीहों फिरिसियों की रास्तबाजी जो है उससे बढ़कर ईमानदारों की रास्तबाजी अगर नहीं होगी तो ईमानदार खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकेंगे, बल्कि उसे देख भी नहीं सकेंगे। सो इसलिए ये जो मयार क्लिसिया चर्च ईमानदारों को दिया गया है, उसके बहुत सारे कवानीन खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाए हैं, और एक उसकी बादशाही का उसूल ये है, कानून ये है कि मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा, आमीन। इससे हमें ये याद रखना चाहिए कि यहां जो कहा जा रहा है, ये दरअसल जो हिस्सा है कि मांगो दिया जाएगा, ढूंढो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ खोला जाएगा, तो बहुत दफा इन आयात को लेकर कुछ लोग ये समझते हैं कि हम फौरी दुआ करें और सारे काम हमारे लिए फौरी हो जाएं, और कई दफा नहीं होते, हो भी सकते हैं, कई दफा नहीं भी होते। तो फिर बहुत सारे लोग जो हैं इस कलाम के ताल्लुक से बड़े मायूस होते हैं कि लिखा तो ये है कि मांगो तो तुम्हें, तो हम तो मांग भी रहे हैं, कितने अरसे से दुआएं कर रहे हैं इस पर्पस के लिए, इस मकसद के लिए, इस बात के लिए हम बड़ी देर से दुआएं कर रहे हैं, पादरी साहबान से दुआएं कराई हैं, खुद बड़ी दुआएं की हैं, रोजे रखे, लेकिन ये चीज हमें नहीं मिल रही है। और ये ऐसे लोग हैं जो कलाम पढ़ते तो हैं लेकिन उसे अंडरस्टैंड नहीं करते, उसे समझते नहीं हैं। सो आज हम इस पैसेज को समझेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे, ताकि हमें इस बात का इदराक हासिल हो जाए, इस बात का फहम हासिल हो जाए, और इस बात की अंडरस्टैंडिंग मिल जाए कि इसका मतलब क्या है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। नंबर वन ये है कि ये वादा ईमानदारों के लिए है। किन के लिए है? ईमानदारों के लिए। गैर ईमानदारों के लिए ये वादा, क्योंकि ये क्लिसिया चर्च और डिसाइपल्स के साथ प्रॉमिस किया जा रहा है। मयार क्लिसिया को दिया जा रहा है, चर्च को दिया जा रहा है, और ये उस रस्मी
اور ریچول جو راست بازی ہے اس سے بڑھ کر ہے, کیونکہ ریچول رسمی جو راست بازی ہے وہ ریپیٹیشن ہے, دعاؤں کا رٹا ہے, اور رٹی رٹائی دعائیں لگاتار ان کو جو رٹ کر دعائیں کرتے رہتا ہے, یہ ہے رسمی دعائیں, یہ ہیں مذہبی دعائیں, یہ ہیں ریچولز جن کا تذکرہ ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں. اور پہاڑی واس میں یہ معیار ایمانداروں کو دیا گیا ہے کہ اگر تمہاری دعائیں ویسی ہی ہوں گی جیسی رٹی رٹائی دعائیں, یہ جو دانے گرانے والی دعائیں, ایک گرا دیا دوسرے کے ساتھ تیسرا گرا دیا اور ان کے ساتھ پڑھتے رہے سارا دن, اگر تمہاری ایسی دعائیں ہیں تو یہ تمہاری دعائیں قابل قبول نہیں ہیں. گزشتہ ہم نے پہاڑی واز میں یہ سیکھا ہے کہ یہ جو رٹی رٹائی دعائیں ہیں یہ قابل قبول نہیں ہیں. یہ رٹا لگا لینا, کسی چیز کا ورد کر لینا, کسی چیز کا حفظ کر لینا اور اس کے بعد ان کو ریپیٹیشن کرتے رہنا, ریپیٹ کرتے رہنا, دہراتے رہنا, ایسی دعائیں قابل قبول نہیں ہے. معیار یہ دیا گیا ہے کہ جو ایماندار ہیں, جو خدا کے ڈسائپلز ہیں, شاگرد ہیں, وہ مانگیں گے تو انہیں ملے گا, وہ مانگیں گے تو انہیں ملے گا, وہ ڈھونڈیں گے تو پائیں گے, دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو ان کے لیے کھولا جائے گا. آمین. بہت دفعہ ہم خیال کرتے ہیں کہ ایماندار کا مطلب یہ ہے کہ جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے, جو خداوند یسوع مسیح پر کیا کرتا ہے, ایمان رکھتا ہے, وہ کیا ہے, ایماندار ہے. ایسا ہی ہے, لیکن یہ ادھوری اور انکمپلیٹ ڈیفینیشن ہے ایماندار کی. ایماندار وہ ہے جو ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی عملی زندگی میں بھی خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اور اس کے کلام کے ساتھ وفادار ہے. آمین. ایمان تو شیاطین بھی رکھتے ہیں لیکن ان کی زندگی میں اعمال, مقدس یعقوب کہتے ہیں کہ ایمان بھی اگر اس کے ساتھ اعمال نہیں ہے تو وہ کیا ہے, مردہ ہے. وہ کیا ہے, مردہ ہے. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر فقط ہمارا ایمان ہی ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں اور اس ایمان رکھنے کی وجہ سے بہت سارے لوگ لڑائیاں کرتے, جھگڑے کرتے ہیں مذہب کی بنیاد پر, ہماری کراس کو یہ کہہ دیا, ہماری بائبل کو یہ کہہ دیا, ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں, ان کو مار دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ, یہ تو مسیحی تعلیم, یہ صرف مذہبی لوگ ہیں. یہ صرف کیا ہیں, مذہبی لوگ. ان کے اندر مسیح کا کلام موجود نہیں ہے, ان کے اندر مسیح کی محبت موجود نہیں ہے. مسیح نے کہیں بھی ہمیں مذہب کی بنیاد پر لڑائی کرنے کے لیے تعلیم نہیں دی ہے, کراس پر لڑائی کرنے کی تعلیم نہیں دی, بائبل مقدس پر لڑائی کرنے کی تعلیم نہیں دی ہے. سو اس کا مطلب یہ ہے ایماندار وہ ہے جو ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ خدا کے کلام پر کیا کرتا ہے, عمل کرتا ہے اور اس کی تابع فرمانی کرتا ہے, اس کے تابع رہتا ہے, وہ دراصل ایماندار ہے. تو بہت سارے لوگوں کی دعائیں اس لیے نہیں سنی جاتی, وہ ایمان تو رکھتے ہیں لیکن ان کا کردار کلام کے مطابق درست نہیں ہے. وہ مانگتے ہیں جو مرضی مانگتے ہیں, ان کی دعائیں اس طرح سے قابل قبول نہیں ہے جیسے ایمانداروں کی دعائیں قابل قبول ہیں. جیسے ایمانداروں کی دعاؤں کا جواب جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح یہاں فرما رہے ہیں کہ خدا باپ دیتا ہے. ایک بڑی سمپل اور سادہ سی بات ہے, آگے یسوع مسیح نے اس بات کی وضاحت بھی کی ہے کہ اگر ہمارے جو بچے ہیں, آپ کے بچے ہیں, ہمارے بچے ہیں, ہمیں کتنی ان کی فکر ہے کہ نہیں؟ بہت زیادہ فکر ہے. دوسروں کی بھی فکر ہے لیکن ویسی فکر نہیں ہے جیسی اپنے بچوں کی فکر ہے. ایسے ہی ہے. ایسے ہی خدا کا عام فضل تمام لوگوں کے لیے ہے. یہ جو سورج چمکتا ہے, روشنی ملتی ہے اور بارش برستی ہے اور بہت ساری نعمتیں برکتیں, ہوا ہے اور آکسیجن ہے, اس طرح سے جتنی بھی ساری بلیسنگز ہیں, یہ ایک عام فضل ہے جو سب کے لیے ہے, سب کے لیے موجود ہے. لیکن اس کا خاص فضل اور اس کی جو عقیدت, محبت, پیار ہے خصوصی طور پر وہ اس کے اپنے بچوں کے ساتھ ہے.
किन के साथ है? अपने बच्चों के साथ। इसलिए लिखा है जितनों ने उसे कबूल किया उसने खुदा के फर्जंद। तो इसका मतलब यह है कि जब हम उसे कबूल करते उसके फर्जंद बन जाते, और जब हम उसके लायक जिंदगी गुजारते हैं तब वो हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। हालेलुया। फिर वो हमारी दुआओं को, क्योंकि हम उसके बच्चे हैं और बराह रास्त हमारा उसके साथ एक ताल्लुक और रिश्ता बन जाता है। सो दुआ यहां पे जो एक्चुअली सिखाने का मतलब मकसद है वो खुदावंद यीशु मसीह का ये है कि दुआ में हमारा बाप के साथ एक ताल्लुक बन जाए, एक रिश्ता बन जाए। ये नहीं सुबह सुबह खुदावंद तेरा शुक्र, खुदावंद तेरा शुक्र, चलो बाइबल पढ़ी हो गए। मतलब ये रिश्ता नहीं है, ये ताल्लुक नहीं है, ये फर्ज है, ये रस्म है, ये मजहब है जो आप इस तरह से करते हैं कि ठीक है सारा दिन मैं ठीक रहूंगा अगर मैं ये कर लूंगा। नहीं, ये सिर्फ आप रस्मी दुआएं, रटी रटाई दुआएं। ताल्लुक ये है कि आप अपना वक्त निकालें खुदावंद की हुजूरी में ठहरने के लिए। आप अपने आप को सेपरेट करें, अलहदा करें कि मैं इतना वक्त खुदा की हुजूरी में दुआ करूंगा, करूंगी, मैं इतना वक्त खुदा को दूंगी। बाइबल पढ़ना, उसमें गीत गाना, वर्शिप करना, प्रेयर करना, उसकी पाक हुजूरी में ठहरना, उसकी आवाज को सुनना, ये है दरअसल ताल्लुक, रिश्ता। जब आप उसके साथ इस तरह से, हमारे रिश्ते खराब हो जाते हैं अगर हम किसी के साथ इस तरह से बात करें। क्या ख्याल है? तो गाली नहीं करदा, वो साड़ी गाली नहीं सुनदा, ऐसे ही है ना। तो रिश्ते क्या हो जाते हैं? खराब हो जाते हैं। रिश्ते कैसे मुस्तहकम होते हैं? जब एक दूसरे से हम अच्छे तरीके से गुफ्तगू करते हैं, बातचीत करते हैं, रिश्ते मुस्तहकम होते हैं, मजबूत होते हैं, उनमें और ज्यादा मजबूती आती है। किस तरह से? टाइम स्पेंड करने से, ताल्लुक कायम करने से और ज्यादा अकीदत रखने से। सो इसका मतलब यह है कि ये जो रटी रटाई सुबह शाम फर्जी दुआएं, ये दुआ दरअसल दुआ नहीं है। ये मजहबी दुआएं बड़े लोग करते हैं ऐसी, लेकिन मसीहियों के लिए यहां जो लिखा है, बार बार कहा गया मांगो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ। तो इसका मतलब ये है, मैं आगे चल के इसकी और वजाहत करूंगा, कि यीशु मसीह चाहते हैं कि खुदा बाप के साथ, जो हमारा बाप है, उसके साथ हमारा क्या हो जाए? ताल्लुक कायम हो जाए, रिश्ता बन जाए, ताकि हम ऐसे उसके सामने आए जैसे अपने बाप के पास आते हैं। और हमारे पास जब हम खुदावंद की हुजूरी में आते हैं, दुआ करते हैं, तो बहुत दफा एक और जो मैं सोच रहा था, या बहुत सारे लोगों के एक्सपीरियंस को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, कि बहुत दफा हम जब दुआ करते हैं तो खुदा की कुदरत जो है ना, उस पे बहुत गौर करते हैं और उस कुदरत के काम को दोहराते भी हैं। खुदावंद तुझ में बड़ी कुदरत पाई जाती है, तू सब कुछ कर सकता है, यकीनन कर सकता है। दुआओं में दोहराना भी दुरुस्त है, ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये खुदा की शख्सियत का एक पहलू है। कंप्लीट खुदा की शख्सियत ये नहीं है, कंप्लीट खुदा ये नहीं है, मुकम्मल खुदा की शख्सियत का इदराक ये नहीं है कि हम सिर्फ उसकी कुदरत ही को जानते हैं, हम सिर्फ उसकी कुव्वत ही को जानते हैं कि खुदा ये कर सकता है। वो छोटे छोटे होते थे ना कि वो खुदा तो एक उंगली से सारी जमीन उठा सकता है। आज भी शायद बच्चे बातें करते होंगे, और आज भी बहुत सारे लोगों की दुआओं में यही होता है। अच्छी बात है, ये बुरी बात नहीं है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि ये खुदावंद की पर्सनैलिटी, उसकी शख्सियत और उसके खुदा होने का अधूरा नॉलेज है, इनकम्प्लीट नॉलेज है, और आधा इल्म है, या कह लें कि मुकम्मल जानकारी नहीं है, मुकम्मल वाकफियत ये नहीं है। मुकम्मल वाकफियत क्या है? उसकी शख्सियत की। मुकम्मल उसको समझने के लिए जो उसकी शख्सियत का अनदर पहलू है और दूसरा पहलू है, या बाकी पहलू, वो क्या है? वो ये है कि जब आप दुआ करते हैं और आपके तजुर्बात और आप जो कुछ खुदा की हुजूरी में दुआ कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जब वो उस तरह से पूरे नहीं होते,
तब आप खुदा की शख्सियत पर गौर व खौज करते हैं, शख्सियत पर मेडिटेट करते हैं कि खुदा कैसा है, खुदा के कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे हैं, खुदा का किरदार कैसा है, उसकी मर्जी क्या है। जब हम इन चीजों पे एम्फसाइज करते, गौर व खौज करते, ध्यान देते हैं कि खुदा कैसा है, तो ये उसकी शख्सियत का मुकम्मल इदराक हासिल करना है कि हम सिर्फ यही नहीं कहते रहते खुदा तो ये कर सकता है, वो कर सकता है। जब वो ना करे तो हम क्या करें, ये छोड़ करके नहीं हमारी तो दुआएं नहीं सुनी जाती, हमारी तो दुआ कबूल ही नहीं होती, ओ हम तो बचपन से ये दुआएं कर रहे हैं, खुदा ने सुनी नहीं। बजाय इसके कि इन चीजों पे अपना वक्त गुजारें, अपना वक्त स्पेंड करें, दुआ में अपना वक्त निकालें, इस बात पर गौर व खौज करने में, गौर करने में, मेडिटेट करें कि खुदा ने अगर ये काम नहीं किया तो आए जाने खुदा की मर्जी क्या है, खुदा चाहता क्या है, खुदा मुझसे और मेरी जिंदगी, मेरे घराने, मेरे खानदान से क्या एक्सपेक्ट करता है, क्या तवक्को रखता है। जब आप दुआ में इन चीजों पर गौर करना शुरू कर दें तो इसका मतलब है कि आप खुदा की कुदरत के साथ साथ खुदा की शख्सियत को अंडरस्टैंड करना शुरू हो गए हैं, उसका इदराक हासिल करना शुरू हो गए हैं। हालेलुया। समझ आ रही है बात की कि दुआ का जवाब अगर नहीं भी मिले तो भी हम खुदा की हुजूरी में झुकें, गौर करें। और मैं अक्सर अपनी जिंदगी के बारे में ये गौर करता हूं, मेरे बहुत सारे काम जिंदगी में नहीं हुए। बचपन में मेरे बड़े ख्वाब थे, पूरे नहीं हुए, शुक्र है वो पूरे नहीं हुए। मेरी बहुत सारी ख्वाहिशें थी बड़े होकर कुछ करने बनने, शुक्र है कि वो सारा कुछ नहीं हुआ। आज भी बहुत सारी प्लानिंग मंसूबे मेरे अपने होते हैं, शुक्र है कि वो पूरे नहीं होते। क्यों? अगर वो पूरे हो जाते तो मैं खुदा की बादशाही में ना होता। अगर मेरे इरादे, मेरी मर्जी पूरी होती तो मेरी जिंदगी में खुदा बाप की मर्जी पूरी। शुक्र है कि मेरे इरादे पूरे नहीं हुए। शुक्र है कि जो मैंने अपनी जिंदगी में मांगा, जो मेरे खुदा की बादशाही से मुझे दूर कर सकता, शुक्र है कि वो सारी चीजें मुझे नहीं मिली। शुक्र है कि मैं उन सारी चीजों से दूर हूं जो मेरी जिस्मानी ख्वाहिशें थी, नफसानी ख्वाहिशें थी। मैं इस बात के लिए खुदा बाप का शुक्र करता हूं, हर रोज शुक्र करता हूं। शुक्र है कि तूने उन दुआओं का जवाब नहीं दिया। अगर उनका जवाब तू मेरी मर्जी के मुताबिक दे देता तो मैं तेरी बादशाही में इस तरह ना होता, मैं खिदमत इस तरह ना करता, मैं इस तरह तेरे कलाम को ना जान पाता, मैं इस तौर से तेरी हुजूरी को ना जान पाता। सो याद रखे कि मैं इस बात के लिए खुदा को कोसता नहीं हूं, मैं इस बात के लिए हालात को कोसता नहीं हूं कि वो हालात ऐसे, वो ऐसा हो गया, वैसा हो गया। नहीं, मैं इन सारी चीजों के लिए शुक्रगुजारी करता हूं। जो नहीं मिला उनके लिए शुक्रगुजारी करना शुरू करें, जो नहीं काम हुए उनके लिए शुक्रगुजारी करना शुरू करें, क्योंकि वो काम अगर आपकी जिंदगी में हो जाते तो आप कभी भी खुदा की हुजूरी में ना होते, उसकी बादशाहत में ना होते और उसकी बादशाहत का हिस्सा ना हो पाते। इसलिए शुक्र करें, जितनी चीजें खुदा ने हमें अता की हैं उनके लिए शुक्र करें कि खुदावन तेरा शुक्र हो, इनकी वजह से आज मैं तेरी कुर्बत में हूं, तेरी हुजूरी में हूं, मैं तेरे साथ हूं, क्योंकि ये सब चीजें तूने इसलिए अता की ताकि मैं तेरे साथ जुड़ा रहूं, लगा रहूं। प्रेज गॉड। अब तो इस तरह से खुदा पर मेरा ईमान जो है वो मुस्तहकम हो गया है कि मैं समझता हूं जब भी किसी काम में कोई रुकावट भी आती है, कहीं मैं लेट हो गया हूं, कुछ भी होगा, मैं कहता हूं ये खुदा की मर्जी है, ये खुदा की क्या है, मर्जी है। खुदा ने मुझे पहुंचने नहीं दिया। कई दफा आपके पहुंचने से पहले हादसा हुए होते, कई दफा आपके पहुंचने से पहले कुछ मिसहैप हो जाता है। सो याद रखें कि खुदा जो भी हमारी, अगर आप ईमानदार हैं, खुदा के साथ वफादार हैं, तो इस बात को अंडरस्टैंड करें, समझें, हमारी जिंदगियों में जो कुछ भी होता है ये खुदा की मर्जी के मुताबिक होता है। हालेलुया।
کچھ مل رہا ہے وہ خدا کی، جو نہیں مل رہا وہ بھی خدا کی مرضی ہے. اس لیے یہ خدا کی شخصیت کا اندر پہلو ہے جس کو ہم بہت دفعہ اگنور کرتے ہیں. ہم بس خدا کو معجزات کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں کہ خدا یہ کر دے، وہ کر دے، خدایا یہ کر دے. کوئی اے ٹی ایم مشین ہے، اس کو استعمال کریں کارڈ کو دعا کی صورت میں تو خدا اس میں سے پیسے نکال دے، ایسا کر دے. کئی دفعہ ایسا ہو بھی جاتا ہے، کہیں سے آ بھی جاتے ہیں، لیکن یہ خدا کی شخصیت کا ادھورا پہلو ہے. اگر صرف آپ معجزات تک خدا کو سمجھتے ہیں، اگر صرف خدا کو آپ میریکلز کرنے والا خدا سمجھتے ہیں، ہاں وہ ہے ایسا، لیکن یہ مکمل خدا نہیں ہے. مکمل خدا یہ ہے کہ اگر آپ کے کام نہیں ہو رہے تو آپ اس کو انڈرسٹینڈ کریں، سمجھیں اور اس کے لیے تیار رہیں اور اس کے لیے اپنا ذہن بنائیں کہ اگر خدا کی مرضی ہے تو میرا یہ کام ضرور ہوگا، اگر نہیں تو اس کا مطلب ہے یہ کام نہیں ہوگا. میں بہت ریسنٹ آپ کے ساتھ یہ ٹیسٹمنی بھی اپنے کلام میں شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب ہم نے یہ چرچ بلڈنگ بنائی، اس کے بعد یہ 7 جو پلاٹ ہے یہ خریدنا چاہتے تھے، تو میں نے اپنی وائف سے کہا کہ اب نا ہمارے لوکل مقامی جو لوگ ہیں یہاں پہ بہت پیسہ دے چکے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اب سٹاپ کرنا چاہیے. تو میں نے کہا اچھا جب میں اب ابراڈ جاؤں گا، باہر جاؤں گا، وہاں جا کے چرچ کے لیے فنڈ ریز کرتا ہوں، وہاں سے میں لے کے آؤں گا. یہ میرا پلان ہے، یہ میرا منصوبہ ہے. میں سوچتا ہوں کہ یہ جو پلاٹ ہے یہ ہم اس طرح سے نہیں خرید سکتے، لیکن خدا نے پروو کیا ہے کہ اس کے لیے باہر لے جانا، اندر لانا کوئی مسئلہ. خدا کسی ابراڈ کا محتاج نہیں ہے، باہر لے جانے لانے کا محتاج نہیں، نہ ڈالرز کا محتاج ہے. خدا آپ کو پاکستان میں رکھ کے بھی یہ پلاٹ دے سکتا ہے. ہاللیلویا. تو خدا کسی بھی طریقے سے اپنا معجزہ میریکل کر سکتا ہے اور کسی بھی طریقے سے وہ اپنی قدرت کو ظاہر کر سکتا ہے. اب اس کے بعد پھر میں نے کہا یہ پلاٹ تو چلے ہم نے لے لیا ہے، خدا کا شکر. میں نے کہا کہ اب لینی تو یہ بھی جگہ آپ کو پتا ہے جہاں جہاں قدموں کے تلوے ٹکے ہوئے ہیں وہ ساری جگہ خریدنی ہے ہم نے. تو میں نے کہا ان کے لیے نا ابھی ویٹ کرنا ہے اور تھوڑے سال ہم رکیں گے. تو خدا نے ایسی سچویشن کریٹ کی ہے، ایسا ماحول کریٹ کیا ہے، سازگار فضا بنائی ہے کہ یہ جو ساری جگہ سامنے ہے ان کی بھی بہت جلد ڈیل ہمارے چرچ کے ساتھ ہو رہی ہے. ہاللیلویا. سو تھکنا نہیں ہے. پیسے، میں ایک بہن سے یہ بات شیئر کر رہا تھا، وہ کہتی ہیں کہ آپ اس بات سے کیوں گھبراتے ہیں، جب آپ لوگ خدا کو دیتے ہیں تو انہیں برکت مل رہی ہے، ان کے لیے اور دروازے کھل رہے ہیں. دینے سے لوگ تھک نہیں رہے، ان کے لیے برکتوں کے اور دروازے کھل رہے ہیں. سو میں اس بات کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں، سمجھ رہا ہوں کہ جب ہم اپنا ریلیشن شپ، تعلق جو ہے وہ خدا کے ساتھ مستحکم بناتے ہیں، اور اس کے لیے کیا ہے؟ صرف دعا. کیا کی ہے؟ صرف پیسے تو نہیں ہے ہمارے پاس، لیکن ایک ہتھیار تو ہمارے پاس ہے. وہ کیا ہے؟ دعا. بہت دفعہ کام نہیں ہوتے جو ہم جس طرح سے چاہتے ہیں، لیکن پھر بھی خدا کی شخصیت کو ان حالات میں بھی انڈرسٹینڈ کیا ہے، سمجھا ہے. اور آپ یقین جانیں جب میں ان تمام حالات میں سے گزرا ہوتا ہوں، کام نہیں ہو رہا، ادھر سے پریشر، ادھر سے پریشر، دعا کرتے ہیں تو خدا کی شخصیت کے ایسے پہلو سامنے آتے ہیں. خدا اس طرح سے اپنی شخصیت کو ہمارے سامنے کھول کر بیان کر دیتا ہے کہ خدا کیسا ہے، کیسے وہ ہم سے پیار کرتا ہے، عقیدت رکھتا ہے، وہ کیسے اپنی قدرت کو ہم پر ظاہر کرتا ہے. ہم وہ کبھی جان ہی نہیں پاتے اگر سارے کام ہمارے سموتھلی ہوتے رہیں. بہت سارے کاموں کو وہ روکتا ہے، رکاوٹ ڈالتا ہے تاکہ ہم اس کی شخصیت پر غور و خوض کریں، میڈیٹیٹ کریں، اور خدا اپنی شخصیت کو ہم پر عیاں کرتا ہے، افشاں کرتا ہے، کھول دیتا ہے، ریویل کرتا ہے. اور وہ لمحے ایسے، میں جب دعا کرتا ہوں ان لمحات میں، تو جب خدا ریویل کرتا ہے تو ایسے میرے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں خداوند کی حضوری کو محسوس کرتے اور خداوند کے اس شخصیت کے پہلو کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے کہ خدا کیسے، اگر یہ کام ایسے
हो जाता तो मुझे समझ ही ना पाता, मैं कभी तुझे जान ना पाता। तेरा शुक्र हो कि तूने ये काम ऐसे नहीं किया है, तूने इसमें रुकावट डाली, तूने रोका ताकि मैं तेरी शख्सियत को अंडरस्टैंड। काम होना जरूरी नहीं है, मौजूदात ज्यादा जरूरी नहीं है, खुदा की शख्सियत को अंडरस्टैंड करना ज्यादा जरूरी है। हालेलुया। सो इसलिए जब हम अपनी जिंदगियों में अपने हालात से ऊपर खुदा को रखते हैं तो आप यकीन जाने आप जिंदगी में ईमानदाराना जिंदगी में एंजॉय करते हैं, और उस लम्स को, जब मुश्किल प्रॉब्लम, उस वक्त को आप ऐसे एंजॉय करते, उसमें आप खुशी और शादमानी महसूस करते हैं जब आपके काम नहीं होते हैं। जब हो जाते हैं वो तो जाहिर सी बात है बड़ी शादमानी है, लेकिन ना होने में भी बड़ी शादमानी है अगर आप खुदा की शख्सियत को उत्तम दर्जा दिए हुए हैं अपनी जिंदगियों में। हालेलुया। और बस मेरे पास तो एक ही फार्मूला है, मेरे पास तो एक ही राज है, और वो है दुआ। वो क्या है? दुआ। दुआ करते रहें आप अपने हालात में, कैसी भी मुश्किल क्यों नहीं, प्रॉब्लम्स क्यों नहीं, दुआ करते रहें। मुझे याद है 2017 में जब मैंने अपनी जॉब से रिजाइन किया तो मैं वहां पे 8 घंटे ड्यूटी करता था, और मैंने रिजाइन करने से पहले खुदा से ये वादा किया कि मैं हर रोज 8 घंटे तेरी हुजूरी में गुजारूंगा, दुआ करूंगा, जो भी खिदमत का काम है मैं पूरे, जैसे मैं अपनी ड्यूटी करता हूं वैसे ही तेरा काम करूंगा। और यकीन जाने 2017 के एंड में मैंने ये रिजाइन किया, 2018 पूरा और 2017 के जो आखिरी महीने थे मैंने पूरे 8 घंटे डेली दुआ की, और खुदा की हुजूरी में यकीन जाने उस साल में कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ उस साल में। 2017 में भी कुछ नहीं हुआ, 2018 में भी कुछ नहीं हुआ। दुआ करते रहे, दुआ करते रहे। 2019 में खुदावंद ने इस खिदमत को रिवाइव किया, बहाल किया और रिस्टोर किया, और इस खिदमत को बढ़ाना शुरू। आज भी बहुत सारी बरकतें मुझे जो अपनी जिंदगी में महसूस होती हैं, ये सारी मैं समझता हूं कि उन दुआओं की वजह से है जो मैं उन दिनों में करता रहा, या जो आज भी मैं जिन दुआओं में लगा हुआ। ये सारी बरकतें, और बरकतें ऐसा नहीं है कोई प्लॉट खरीद लिए हैं, या कोई महल खरीद लिया, या कोई अपने घर बना लिए हैं, या कोई बैंक बैलेंस बना लिया है, ऐसी बरकतें नहीं हैं। कोई ऐसा ना समझे कि मैं कोई जमीनी बरकतों की। बरकतें ये हैं कि खुदा हमारे चर्च के लिए दरवाजे खोल रहा है। आमीन। मेरे लिए सबसे बड़ी बरकत मेरी जिंदगी की, मेरे खानदान की सिर्फ ये है कि खुदा अपने काम के लिए हमें इस्तेमाल कर रहा है, अपनी बादशाहत के लिए हमें इस्तेमाल कर। यही बरकतें हैं, यही हमारी जमा पूंजी है, यही हमारा बैंक बैलेंस, सब कुछ हमारा यही है कि हम खुदा के घर के लिए एफर्ट कर रहे हैं, और खुदा हमारे लिए दरवाजे खोल रहा है। आमीन। बहुत दफा बरकतों को लोग जमीनी बरकतें कहते हैं, हो सकता है वो भी होंगी, लेकिन मेरी जात के लिए जो बरकतें हैं वो खुदावंद की हुजूरी में ये सब कुछ जो खुदा हमारे लिए प्रोवाइड कर रहा है, मुहैया कर रहा है। और आए जरा एक हवाला मेरे साथ देख लें, बहुत ही जबरदस्त, जो मेरे मेरी गवाहियों के साथ मिला हुआ है। इफिसियों की कलीसिया के नाम लिखा हुआ मुकद्दस पौलुस रसूल का खत, इसका 3 बाब, मुकद्दस पौलुस रसूल का इफिसियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका 3 बाब और इसकी 14वीं आयत से खुदावंद की जिंदगी बख्श पाक कलाम में से देखेंगे। इफिसियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका 3 बाब और इसकी 14वीं आयत से लिखा है, इस सबब से मैं उस बाप के आगे घुटने टेकता हूं जिससे आसमान और जमीन का हर एक खानदान नामजद है, कि वो अपने जलाल की दौलत के मुआफिक तुम्हें ये इनायत करे कि तुम उसके रूह से अपनी बातनी इंसानियत में बहुत ही जोरावर हो जाओ। प्रेज गॉड। और ईमान के वसीले से मसीह तुम्हारे दिलों में सुकूनत करे, ताकि तुम मोहब्बत में जड़ पकड़ के और बुनियाद कायम करके सब मुकद्दसों समेत बखूबी मालूम कर सको कि उसकी चौड़ाई और लंबाई और ऊंचाई और गहराई कितनी है। हालेलुया। क्या मालूम कर सकें कि उसकी चौड़ाई, उसकी लंबाई, उसकी ऊंचाई और उसकी गहराई
کتنی ہے اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. کس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں؟ خدا باپ کو انڈرسٹینڈ کر سکے. وہ کتنا بڑا خدا ہے, وہ کتنا ڈیپ ہے, کتنا گہرا ہے, اس کی اونچائی لمبائی کتنی ہے. یہ ساری چیزیں ہم تب انڈرسٹینڈ کرتے ہیں جب نہ ملنے کی صورت میں ہم اس کی شخصیت پر میڈیٹیٹ کرتے ہیں, غور و خوض کرتے ہیں. صرف اگر لینا دینا ہی خدا کے ساتھ تعلق ہے تو یہ تعلق جو ہے خدا کے ساتھ درست نہیں ہے. اگر خدا کے ساتھ صرف یہ بزنس ہی ہے, او دعا کریں یہ مل جائے, دعا کریں, بھائی نہیں ملتا تو اس کو بھی آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے, اور یہی اس کی لمبائی, اونچائی, گہرائی جاننے کا موقع ہے. نمبر 2 یہ ہے کہ اس لیے بہت دفعہ لوگوں کو نہیں ملتا. یہ وعدہ جو ہے یہ بے غرض ہونے والے لوگوں کے لیے ہے, جو بے غرض ہیں, باقی تمام چیزوں کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, جو جسمانی خواہشات سے بڑھ کر اپنی زندگیوں میں خدا کو درجہ دیتے ہیں. مقدس یعقوب 4 باب کی 3 آیت میں یوں بیان کرتے ہیں, تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں, اس لیے کہ بری نیت سے مانگتے. کیسے مانگتے ہو؟ بری نیت سے, تاکہ اپنی عیش عشرت میں خرچ کرو, تاکہ اپنی عیش عشرت میں خرچ کرو. یا ایک اور میں اس کی ٹرانسلیشن دیکھ رہا تھا کہ اپنی جسمانی خواہشوں کو پورا کرو, اپنی نفسانی خواہشوں. تم اس لیے مانگ رہے ہو نا, بہت سارے لوگ اس لیے مانگتے ہیں, اور گھروں کے لیے, گاڑی کے لیے, اور بہت ساری چیزوں کے لیے دعائیں اس لیے ہیں کہ جسمانی ہماری ضرورتیں, حاجتیں پوری ہو سکیں. لیکن تمہاری جو سوچ ہے یا تمہاری جو دعائیں ہیں ان کا محور جو ہے وہ خدا نہیں ہے, وہ خدا کی بادشاہی نہیں ہے, خدا کا جلال نہیں ہے. میں اسی بات پہ سوچ رہا تھا کہ اگر ہمارا بھی شاید یہ چرچ بناتے وقت یہ ذہن ہوتا کہ چلو نیچے چرچ بنا لیں, اوپر اپنا گھر بنا لیں گے, تو ہم بھی تو کرائے پہ رہتے ہیں نا, تو خدا کا ہی کام کرنا ہے, کون سا برا کام کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ چرچ نہ بنتا, یہ چرچ کبھی نہ بنتا اگر میری جسمانی خواہشات اس میں انوالو ہوں, اگر میری نفسانی خواہشات اس میں انوالو ہوں, اگر میرا بدن یا بدن کی خواہشیں اس میں انوالو ہوتی تو یہ ایسا نہ ہوتا. میں اپنی بات کر رہا ہوں, میں اور دیگر لوگوں کی بات نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر میں ایسا سوچتا تو شاید کبھی ایسا نہ ہوتا. چونکہ ہمارا مقصد ٹھیک ہے, نیت درست ہے, اس لیے خدا بہت سارے دروازے ہمارے لیے کھول رہا ہے, بہت سارے دروازے جو ہیں ہمارے لیے راہیں ہموار کر رہا ہے, رستے سیدھے کر رہا ہے. اگر ہمارا محور جو ہے, مرکز جو ہے وہ خدا کی بادشاہت ہو, اگر وہ خدا ہو اور اس کا پلان, اس کے منصوبے اگر ہماری زندگیوں میں کام کرتے ہیں تو خدا بہت سارے دروازے ہمارے لیے کھول. تو بہت دفعہ جب ہم مانگتے رہتے ہیں اور نہیں ملتا تو اس کے پیچھے وجہ کیا ہے کہ ہم جسمانی نیت کے تحت مانگتے ہیں, جسمانی سوچوں کے ساتھ مانگتے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے. اور یہ جو متن ہمارے لیے تلاوت کیا گیا کہ مانگو تو تمہیں, ڈھونڈو تو پاؤ گے, دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے لیے کھولا جائے گی. یونانی متن میں یہ پریزنٹ امپیرٹیو ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایسا حال کا فکرہ ہے جو جاری ہے. یہ اس کا اور ترجمہ جو بہتر کیا جا سکتا ہے یا اور قریب ترجمہ یونانی زبان کے وہ یہ کیا جا سکتا ہے کہ مانگتے رہو, مانگتے رہو, ڈھونڈتے, دروازہ کھٹکھٹاتے رہو, مانگتے رہو گے تو تمہیں ملے گا, کھٹکھٹاتے رہو گے تو تمہارے لیے کھولا جائے گا, اور اسی طرح ڈھونڈتے رہو گے تو تمہیں مل جائے گا یا تم پا جاؤ گے. سو یہ کام جو ہے اس میں تسلسل لگاتار کرنے کے لیے یسوع مسیح نے. اچھا میں غور کر رہا تھا کہ اگر تعلق بھی ہے, بیٹے بھی ہیں, تو ایک ہی دفعہ کہنے سے ہو جانا چاہیے. کیا خیال ہے؟ پھر بار بار کیوں کہا گیا مانگتے رہو, ڈھونڈتے رہو اور کھٹکھٹاتے رہو؟ ایسا کیوں ہے؟ لگاتار یہ تسلسل کے ساتھ کام کرنے کے لیے کیوں کہا گیا ہے؟ پھر خداوند نے اس بات کو مجھ پر عیاں کیا, اس لیے کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ اس کے بچوں کے ساتھ اس کا تعلق جو ہے وہ قائم رہے, تعلق جو ہے وہ قائم رہے, رشتہ جو ہے وہ قائم رہے. اس لیے تسلسل کے ساتھ لگے رہو, دعا کرتے رہو, اور اس میں کبھی بھی کمی نہیں آنی چاہیے, اس میں کبھی
تھکنا نہیں چاہیے کہ میں تھک گیا ہوں دعا کرتے کرتے، بڑی دعا کرائی ہے، فلاں سے دعا کرا لی، فلاں سے کرا لی۔ اچھا بائبل میں تو نہیں کہا گیا کسی پادری پودری سے دعا کرانے کے لیے، کہ کہا گیا؟ کوئی نہیں کہا گیا۔ یہی کہا گیا ہے کہ آپ خود دعا کریں، ہاں ایمانداروں کے ساتھ مل کر، کلیسیا کے ساتھ مل کر، کلیسیا ضرور ایمانداروں کی جو ہے جماعت، بزرگ جو ہیں وہ مل کر دعا کریں، آمین۔ اس لیے یاد رکھیں کہ جب ہم خود دعا کرنے والے بن جاتے ہیں، دراصل کلام کا مقصد ہمیں دعا گو بنانا ہے، یا دعا کے لیے ہمیں موٹیویٹ کرنا ہے کہ ہم دعا کرنے والے بن جائیں۔ بہت دفعہ لوگ خود دعا نہیں کرتے، پاش صاحب دعا کرے ہو جی، پاش صاحب دعا کرے ہو جی، مطلب پاش صاحب جو ڈیوٹی ہے وہ دعا کرنے اسی کام تے جا رہے ہیں۔ خود دعا کریں، ٹھیک ہے آپ دعا کرا سکتے ہیں، ہم ایک دوسرے کی دعاؤں کے محتاج ہیں، ہمیں دعا کرنی چاہیے ایک دوسرے کے لیے، لیکن میرا کنسرن یہ ہے کہ ہمیں خود بھی دعا کرنی چاہیے۔ ہاں پادری صاحب سے بھی دعا کروائیں، کلیسیا سے بھی دعا کرائیں، چرچ دعا کرے، بزرگ دعا کریں، ایماندار دعا کریں، لیکن اگر وہ پرسنلی دعا نہیں کر رہا، جس کے لیے دعا کی درخواست ہے یا جس کو دعا کی ضرورت ہے، تو کیا فائدہ؟ بہت اچھا ہے اگر وہ پرسن خود دعا کرنا سیکھ جائے اور پھر ایماندار دعا کریں، چرچ دعا کرے، پادری صاحبان دعا کریں، پھر زیادہ ایفیکٹیو اور بابرکت ہے، آمین۔ اس لیے یہاں جو کہا گیا ہے مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، تو اس میں لگاتار ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ اب خدا یسوع مسیح نے اور اس کو خوبصورت بنا دیا ہے، شاندار بنا دیا ہے، کہ جب یہ کہا ہے مانگو، اب سٹیپ دیکھیں، پہلا ہے مانگنا۔ ڈھونڈنے سے آسان ہے، کیا خیال ہے؟ ڈھونڈنا مشکل ہے، مانگنا آسان ہے، ڈھونڈنا مشکل ہے۔ پھر کھٹکھٹانا اس سے بھی مشکل ہے، کہ جب کھٹکھٹاتے رہو، زبردستی لگے رہو، جیسے مقدس لوکا کی معرفت لکھے گئے انجیلی بیان کے 11ویں باب میں یسوع مسیح نے ایک پیرابل دے کر ہمیں سمجھایا ہے کہ ایک دوست دوسرے دوست کا دروازہ کھٹکھٹاتا رہا، وہ شرم کی وجہ سے اندر سے غصے سے اٹھتا ہے اور اسے جو درکار ہے اسے دے دیتا ہے۔ کھٹکھٹانا اس سے بھی مشکل کام ہے۔ یسوع مسیح نے اس لیے کہا ہے کہ یہ نہیں کہ آپ دعا کریں خدا یہ ہو جائے، اتنے پیسے چاہیے، اتنے ہمارے اخراجات ہیں، اتنا مل جائے، کرایہ بھی آ جائے، یہ سارا کچھ خدا کر سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ جو خداوند نے اصول دیا ہے وہ یہ ہے، مانگنے کے بعد نیکسٹ سٹیپ کیا ہے؟ ڈھونڈنا ہے، کام کرنا ہے، اس کے بعد خود ایفرٹ کرنی، اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ خود ایفرٹ کرنی ہے، کھٹکھٹانا ہے، پھر جا کر ہم نے تلاش کرنی ہے، اور اس کام کے لیے ہمیں خود تگ و دو کرنے، جاں فشانی کرنے کی ضرورت ہے۔ ہاں خدا دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ خدا یہ ہمیں سکھا رہا ہے، یا خدا یسوع مسیح یہ بتا رہے ہیں کہ صرف مانگ کر ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا کافی نہیں ہے، مانگنے کے ساتھ یعنی دعا کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ایفرٹ بھی کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ میں نے اتوار کو پیغام سنانا ہے، میں دعا کرتا رہوں سارا ہفتہ، خدا تو ایسا کلام دے دے، ایسا کلام دے دے جو کلیسیا کے لیے بڑا بابرکت ہو، میں اس کے لیے کوئی کتاب نہ پڑھوں، بائبل مقدس بھی نہ پڑھوں، میں ریسرچ نہ کروں، کوئی کمنٹریز نہ پڑھوں، کوئی اور اسکالرز کو نہ پڑھوں، تو کس کی سستی ہے؟ کیا خدا میرے دعا کرنے سے سارے مسئلے حل کر دے گا؟ نہیں، جو کام خدا نے مجھے کرنے کو دیا ہے وہ مجھے کرنا ہے۔ خدا اپنا کام کرے گا کہ مجھے اچھے خیالات دے گا، خدا اپنا کام کرے گا، مجھے صحت، تندرستی، زندگی دے گا، وسائل دے گا، اپرچونٹی دے گا، موقع دے گا، وقت دے گا کہ میں یہ سارے کام کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کروں۔ لیکن یہ سارا کچھ ہونے کے بعد بھی میں کہوں بس دعا ہی کرنی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ میں چاہتا ہی نہیں ہوں کہ میرا کام ہو۔ دعا بھی کریں، بہت ضروری ہے، لیکن خدا چاہتا ہے، خدا یسوع مسیح تعلیم دے رہے ہیں، خدا چاہتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ ایفرٹ بھی کریں، تگودو کریں، جافشانی کریں، محنت کریں، کام کریں۔ اگر آپ کو اپنے گھر کا نظام درست کرنا ہے، پیسوں میں، مالی طور پر، دعا کریں اور ساتھ ایفرٹ کریں، تگودو کریں، محنت کریں، کام کریں، تاکہ آپ کا کام بہتر ہو۔ اب خدا یسوع مسیح نے نویں آج سے ایک اور سلسلہ بیان کیا کہ تم میں کون سا ایسا شخص ہے اس کا بیٹا روٹی مانگے تو اسے کیا دے، یا اگر وہ مچھلی مانگے تو سام۔ کوئی ایسا باپ تو جسمانی ہو کر
बुरे होकर यानी जिस्मानी होकर तुम अपने बच्चों के साथ इस तरह नहीं करते तो तुम्हारा आसमानी बाप तुम्हारे साथ कैसे ऐसे कर सकता है। यही वो राज है जो खुदावंद यीशु मसीह शुरू से बयान कर रहे हैं कि हमारा एक ताल्लुक ऐसा है जो बाप और बेटे का है। तो वो कभी हमें धोखा नहीं देता है, कभी हमें मायूस नहीं करता है, लेकिन जरूरत इस बात की है कि हम दुरुस्त ईमानदार बने और बेगर्ज दुआएं करें, जिस्मानी नफसानी ख्वाहिशों के लिए काम ना करें, बल्कि हमारी जिंदगी खुदा के जलाल के लिए, उसकी बादशाहत की वुसअत के लिए हो कि हमारे कामों से खुदा के नाम को जलाल मिले। आमीन। खुदावंद अपने कलाम के वसीले में बरकत दे।